एक शहर में नेक सीरत आदमी रहता था। ये अक्सर लोगों की मदद कर दिया करता था। एक बार इसने एक बुजुर्ग को मुसीबत के अंदर देखा तो इसकी मदद कर दी। बुजुर्ग काफ़ी खुश हुआ और इस नेक सीरत आदमी को दुआएं देने लगा। कुछ अरसे बाद ऐसा मामला हुआ कि इस नेक सीरत आदमी को किसी जुर्म के अंदर बादशाह के सिपाहियों ने पकड़ लिया। इस जुर्म की सज़ा उस वक्त सजाए मौत थी। ये इसको पकड़कर बादशाह के सामने ले आए। यहाँ पर आकर बादशाह को इसके जुर्म के मुतालिक बताया। बादशाह ने इस आदमी का कुछ दिन तक मुकदमा सुना। इसका मुकदमा सुनने के बाद इसको सजाए मौत की सजा सुना दी। ये आदमी काफी परेशान हुआ कि अब मेरा क्या बनेगा। बादशाह ने तो मुझे सजाए मौत सुना दी है। फिर मुकर्रर दिन भी आ गया जब इसको सजा देनी थी। अब इस आदमी की फांसी देखने के लिए हजारों लोग इकट्ठे हो गए। अब इसको जलाद अपने साथ लेकर फांसी घाट आ गया। यहाँ पर इसको फांसी लगने वाली थी। इस आदमी ने जिस बुजुर्ग की मदद की थी वो भी इन हजूम के अंदर मौजूद था। इसने जैसे ही अपने मोहसिन को इस हालत में देखा तो काफी परेशान हो गया कि ये तो मेरा मोहसिन है जिसने मेरी मुसीबत के वक्त काफी मदद की थी। अब मेरा फर्ज बनता है कि मैं इसको बचा लूं, पर बुजुर्ग के पास कोई ऐसा तरीका मौजूद नहीं था कि ये इस आदमी को फांसी होने से बचा सकता। फिर अचानक बुजुर्ग के जहन में एक ख्याल आया तो इसने हजूम के अंदर चिल्लाना शुरू कर दिया कि हमारे मुल्क के बादशाह अचानक फौत हो गए हैं। जैसे लोगों ने ये बात सुनी तो यहाँ पर अफरा तफरी मच गई। फांसी वाले आदमी के साथ जो जिला ठहरा हुआ था ये भी वहां से भागकर बादशाह के महल की तरफ दौड़ने लगा। अब मैदान के अंदर पूरी तरह से दौड़ें लगी हुई थीं कि हमारे बादशाह को अचानक क्या हो गया। जिस शख्स को फांसी दी जा रही थी ये भी इस हजूम के अंदर अपने आप को बचते बचाते हुए यहाँ से भाग गया। अब ये खबर बादशाह तक भी आ पहुंची कि आपकी झूठी खबर फैलाई गई है। बादशाह ने सिपाहियों को फैला दिया कि पता करवाओ मेरी मौत की खबर किसने फैलाई है। सिपाही चारों तरफ फैल गए। ये ढूंढने लगे कि आखिर बादशाह का ये दुश्मन कौन था जिसने बादशाह के मरने की झूठी खबर फैलाई है। इधर उधर से पूछ गुछ करने के बाद आखिर ये बुजुर्ग के ठिकाने पर पहुंच गए। बादशाह के सिपाहियों ने बुजुर्ग को पकड़ लिया और इसको सीधा बादशाह के पास ले आए। यहाँ पर आकर इन्होंने बादशाह से कहा कि इस बुजुर्ग ने आपके मरने की झूठी खबर फैलाई थी। बादशाह ने बुजुर्ग से कहा कि तुमने ऐसा क्यों किया। बुजुर्ग ने कहा कि जिस आदमी को फांसी हो रही थी इसने मुझ पर मुसीबत के वक्त एक एहसान किया था। अब मेरा भी पूरी तरह से फर्ज बनता था कि इसकी मुसीबत के वक्त जान बचा लेता। फिर मुझे कोई और तरीका नजर नहीं आया तो मेरे दिमाग के अंदर यही सोच आई तो मैंने आपकी मौत की झूठी खबर फैला दी। इसी भगदड़ के अंदर वो आदमी भी अपनी जान बचाकर भाग गया और इस तरह मैंने अपने एहसान का बदला चुका दिया। बादशाह काफी अच्छा और नेक बंदा था। इसने जब बुजुर्ग के जुर्म का एतराफ सुना तो इसने बुजुर्ग को माफ कर दिया और हुक्म दिया बुजुर्ग को इनाम व इकराम के साथ नवाजा जाए। बादशाह के हुक्म पर अमल किया गया और बुजुर्ग को इनाम व इकराम के साथ नवाज दिया गया। जिस आदमी की जान बच गई थी ये रास्ते में जा रहा था। इसकी मुलाकात एक आदमी से हुई। इससे आदमी ने पूछा कि मुझे ये बताओ तुम मक्तल कहाँ से कैसे भाग आए हो। इसने जवाब दिया कि मेरी एक मामूली सी नेकी काम आ गई जिसकी वजह से मैं मक्तल गाह से भाग आया हूँ और जिलाद की तलवार से बच गया। अगर मेरी ये नेकी ना होती तो मेरा आज काम तमाम हो चुका होता और मैं पूरी तरह से इस दुनिया से मिट चुका होता। बस जरा सी नेकी की वजह से मेरी जान बच गई। ये वाकया खलीफा हारून रशीद के दौर का है। इस दौर में एक खतरनाक शख्स की मांग थी। ये भागा हुआ मुजरिम था। इसकी काफी शिकायतें मिल चुकी थीं। इसको ढूंढने पर भी नहीं मिल रहा था। सिपाही इसको मारे मारे ढूंढ रहे थे पर यह काफी दिनों से छुपा हुआ था। आखिरकार सिपाहियों की मेहनत रंग ले आई। सिपाहियों ने बड़ी मुश्किल से इसको पकड़ लिया और पकड़कर हारून रशीद के पास ले आए। हारून रशीद ने इसका मुकदमा सुना तो ये बंदा कसूरवार पाया गया। हारून रशीद इसको फांसी देने का इरादा कर चुका था। हारून रशीद ने मुजरिम से गजबनाक होकर पूछा कि बताओ
اب تمہارے ساتھ کیا کیا جائے؟ تم نے اتنے زیادہ جرم کر رکھے ہیں کہ تمہاری سزا موت ہے۔ مجرم نے جیسے ہی ہارون الرشید کی بات سنی تو اس نے بے خوف ہو کر کہا کہ آپ میرے ساتھ وہ کریں جو کل کو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ کریں گے۔ جیسے ہی ہارون الرشید نے مجرم کی یہ بات سنی تو یہ ٹھنڈا ہو گیا اور اس کا غصہ وہیں پر غائب ہو گیا۔ پھر ہارون الرشید نے اپنا سر نیچے جھکا لیا اور کچھ لمحے بعد اس نے اپنا سر اٹھا کر کہا کہ اسے آزاد کر دیا جائے۔ ہارون الرشید کا حکم سنتے ہی سپاہیوں نے مجرم کی ہتھکڑیاں کھول دیں اور اسے آزاد کر دیا گیا۔ مجرم خوشی خوشی دربار سے چلا گیا۔ دربار کے اندر موجود امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے باغی مجرم کے ساتھ یہ کیسا عمل کیا؟ اس کے ایک جملے نے آپ کو فیصلہ نہ سنانے پر مجبور کر دیا اور آپ نے اس کی باتیں سن کر اس کو آزاد کر دیا۔ آپ نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس کو ڈھونڈنے میں آپ کے سپاہیوں نے کتنی جستجو کی تھی۔ اس کو کافی دنوں سے مارے مارے ڈھونڈ رہے تھے۔ یہ کافی خطرناک مجرم تھا۔ اس کو ڈھونڈنے میں سپاہیوں نے دن رات ایک کر دی تھی۔ اب یہ بندہ دوبارہ جا کر باغی بن جائے گا اور آپ نے اس کی ایک بات سن کر اس کو آزادی کا پروانہ دے دیا۔ اب جیسے ہی دوسرے مجرم یہ بات سنیں گے تو ان کو جرم کرنے کی کھلی آزادی مل جائے گی، جس سے اب باغیوں کو اور شے ملے گی۔ آپ نے اس مجرم کو آزاد کر کے بہتر نہیں کیا۔ ہارون الرشید نے جیسے ہی اس بندے کی باتیں سنی تو دوبارہ حکم دیا کہ اسے گرفتار کر کے میرے پاس لایا جائے۔ سپاہی دوبارہ چلے گئے اور اس بندے کو ڈھونڈنے لگے۔ جیسے ہی یہ بندہ ملا تو اس کو اپنے ساتھ لے کر ہارون الرشید کے پاس آ گئے۔ اب یہ بندہ ہتھکڑیوں میں ہارون الرشید کے سامنے کھڑا تھا۔ اس نے آ کر ہارون الرشید سے کہا کہ حضور، میرے بارے میں دوسروں کی باتیں سن کر کان مت دھریں۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کے بارے میں دوسروں کی رائے سنتے تو آپ ایک لمحے کے لیے بھی خلیفہ نہیں رہ سکتے تھے۔ ہارون الرشید نے جیسے ہی اس مجرم کی یہ بات سنی تو اس نے دوبارہ اس آدمی کو آزاد کرنے کا حکم دے دیا۔ لوگ ایک دوسرے کی غیبت کرتے ہوئے نہیں تھکتے۔ جو بندہ بھی جہاں پر بیٹھا ہوتا ہے تو وہ اپنے دوست اور ساتھیوں کی غیبت کرنے سے نہیں چوکتا۔ ادھر کی بات ادھر، ادھر کی بات ادھر کر کے رشتوں کو خراب کر دیتے ہیں، جبکہ یہاں تک بھی نہیں سوچتے کہ اس چیز سے نفرت پھیلتی ہے اور آپ کے دل میں بغض گھر کر جاتا ہے۔ آپ ایک بہت بڑی خوش فہمی میں جی رہے ہیں کہ ہم یہیں پر رہنے والے ہیں، جبکہ ٹینشن نہ لیں، آپ بہت ہی جلد اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ پھر آپ کو وہاں پر حساب و کتاب دینا پڑے گا جو آپ نے اس دنیا میں بویا ہوگا۔ اس سے بہتر ہے اپنی اصلاح خود کریں۔ اس دنیا میں آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبادت کرنے کے لیے بھیجے گئے ہیں اور آپ ایک امتحان کے اندر ہیں۔ اگر آپ اس امتحان کے اندر فیل ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کا نتیجہ جہنم ہے، جبکہ آپ کو چاہیے کہ 5 وقت کی نماز پڑھیں اور قرآن پاک کی تلاوت کریں، لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں، جس سے آپ کی دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی۔ اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔